स्टोरियंस आप लोगों के लिए हफ्ता क्या मामलात लेकर आएगा। डेट है जी 1 दिसंबर से 7 दिसंबर। इस हफ्ते के एंड में प्लैनेट्स की ट्रांजिट वीडियो के आगाज़ में मैं बता चुकी हूँ। अभी आपके 7वें घर में भरमार है प्लैनेट्स की, सो बी केयरफुल। उन लोगों के लिए जो कि ऑलरेडी मैरिड होते हैं, कमिटमेंट में होते हैं, पार्टनरशिप पे होते हैं, पार्टनरशिप बेसिस पे काम कर रहे होते हैं, तो यहाँ पे ना आपको अपना इमेज मेंटेन करना है, क्योंकि कोई दूसरा शख्स आपके ऊपर अगर हमला करता है तो जवाबी हमला नहीं करना है। यहाँ पे आपके रिश्ते मामलात ख़राब हो सकते हैं, समटाइम्स अमेंडमेंट्स भी आती हैं। एंड दोज हु आर सिंगल, व्हाट एन आइडियल टाइम। जो सिंगल है, जो शादी करना चाहते हैं, बेहतरीन टाइम है। यहाँ पे आपके रिश्ते भी आएंगे, लोग भी ज़िंदगी में आएंगे, और पुराने नए सारे मे बी मोर देन वन ऑप्शन कि आपको चूज़ करना यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल हो जाए। अपनी हेल्थ का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। हेल्थ में रिलेटेड कोई भी ऐसा मामला जो कि पहले कहीं ट्रिगर कर चुका है वो दोबारा से ट्रिगर कर सकता है। ये वक्त आपको अपनी हेल्थ के मामले में बहुत ख्याल रखना है। ऐसे ही जो लोग जॉब्स में हैं, आप लोग भी अपना ख्याल रखिएगा। कोई नई जगह पे कोई ऑफ़र है, कुछ भी है, तो उसको आपने बार बार चेक करना है, क्योंकि समटाइम जैसे होता है कि कोई लेटर भी आ जाए ना तो वो भी चीज़ें रिवर्स में चलती हैं, यानी कि वापस हो जाती है। ये कोई इसलिए मैंने कहा कि यहाँ पे थोड़ा सा वेट एंड वॉच और बार बार रीचेक कीजिए, आप किसी चीज़ को मिस तो नहीं कर रहे हैं। हमारे टॉरस दोस्त जो है उनके लिए इस हफ्ते में थोड़ी सी जो आपके काम है उनमें तेज़ी दिखाई देती है। जैसे एकदम बहुत सारे काम एक ही टाइम पर शुरू हो जाते हैं, आप हमें मल्टीटास्किंग करते दिखाई देते हैं, और यूँ लगता है कि जैसे आपका दिल चाहेगा कि आपके पास जितने भी पैसे हैं वो आप स्पेंड करते हैं, आप इन्वेस्ट करते हैं। आप फाइनेंशियली थोड़ा सा ये हफ्ता आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, तो आपने फाइनेंसिस पर ही फोकस करना है कि आपकी सेविंग कितनी है, आपके खर्चे कितने हैं, आपकी लायबिलिटीज़ कितनी है। क्योंकि जो आपके इस हफ्ते आप समझ लीजिए कि एक ऐसा टाइम शुरू होता है आपके लिए जहाँ पर आपके लिए फाइनेंशियल बेहतरी का एक फेज़ है। आप बेहतर पहले से बेहतर अर्न कर सकते हैं, और कोशिश ये करें कि आप स्पेंड ना करें, ख़ास तौर पे जब पूरा चांद हो सकता है कि मार्केट में जाइएगा और इन्वेस्टमेंट में थोड़ी सी केयर कीजिएगा। उसके बाद आपके जो आपके साथ काम करते हैं लोग, लेट्स से जो भी आपके इर्द गिर्द लोग हैं, आपके मुलाजिम हैं, आपके साथ काम कर रहे हैं, आपके कॉलीग्स हैं, लगता है आपके इर्द गिर्द बहुत झगड़े हो रहे होंगे, आर्ग्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा हो रहे होंगे, तो उसमें आपको थोड़ा सा अपनी पोजीशन को वाज़े और क्लियर रखना है कि आप किसके साथ खड़े हैं। समटाइम्स मैं मोस्टली कहती हूँ कि रेफरी बनना चाहिए, न्यूट्रल रहना चाहिए, लेकिन ये वीक जो है इसकी कॉल ये है कि आप अपनी पोजीशन को वाज़े रखिए कि आप किसके साथ खड़े हैं, आपकी पोजीशन क्या है। फिर ये कि आपका जो स्पाउस या पार्टनर या लाइफ पार्टनर है वो आपके लिए थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट ज़्यादा हो सकते हैं। आपको क्लैरिटी चाहिए, बिल्कुल आप अपने पार्टनर के साथ क्लैरिटी की बात कीजिए कि जो भी उसने करना है या जो भी उसने कहना है ही शुड बी क्लियर। कोई भी इबाहम मत रखिएगा, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो प्लान कर रहे हैं आपके इर्द गिर्द कि उन्हें शक का फ़ायदा मिलना चाहिए, यानी शक का फ़ायदा हासिल करना चाहेंगे। फिर इस तरह से दिखाई देता है कि जैसे आप थोड़े से जज्बाती, पर हमारे टॉरस लोग बहुत कम जज्बाती होते हैं, लेकिन इस हफ्ते आप थोड़े सेंसिटिव भी दिखाई देते हैं, ओवर सेंसिटिव भी दिखाई देते हैं, और ऐसे भी लगता है कि जैसे आप छोटी छोटी बातों को बहुत ज़्यादा महसूस कर लेंगे। आपके जो रिएक्शन है वो आउट ऑफ प्रपोर्शन लगता है कि छोटी सी बात पर बड़ा सा रद्द अमल आप दे सकते हैं। इट्स नॉट लाइक यू, बट स्टिल यू हैव टू बी केयरफुल ऑन दैट। और फिर ये कि जहाँ पर जॉइंट स्टॉक्स हैं या जहाँ पर जॉइंट अकाउंट है वहाँ पर केयरफुल रहिएगा, उसको चेक ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है कोई आपके जैसे खाते में ज़्यादा पैसे लिखे जा रहे हो, ये सिंबॉलिक बातें होती है ना। हमें ऐसे लगता है कि जैसे आपके जो जॉइंट खाता है वहाँ पर आपके हिस्से में ज़्यादा लिखा जा रहा है, धोखा दिया जा रहा है या नेग्लिजेंस हो रही है। सो वो ज़रा एक दफ़ा ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और फिर उसके बाद आपने एक बात का ध्यान और भी रखना है कि कुछ इस तरह के मामलात हैं आपके इर्द गिर्द कि जैसे होता है कि जिनको तवज्जो की ज़रूरत है,
آپ کے ارد گرد معاملات اگر ابھی آپ نے توجہ نہ دی تو اگلے ہفتے معاملات آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں گے. آپ کو احساس ہوگا کہ دیر ہو گئی ہے. اس کو پہلے سے ہی پریمپٹ کر لیجیے کہ دیر ہو گئی ہے. سے پہلے ہی آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا کیئرفل ہو جائیے. اور جو لوگ ہیں لوگوں کو الگ الگ رکھیے. گھر، دوست، فیملی، ریلیشن شپس، ہر ایک پیجن ہول ہوتا ہے. ہر کسی کو جگہ پہ رکھنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ لوگ لائن زیادہ کراس کر رہے ہوں. جو ایک کوئی بھی بندہ اپنی جگہ پر نہ رہ پا رہا ہو. جیسے ہر بندے کو اس کی جگہ ہوتی ہے، تو اس کی جگہ دوست کی ہوتی ہے، لائف پارٹنر کی نہیں ہوتی. لائف پارٹنر کی جگہ دوست کو نہیں. اس طرح سے پیرنٹس ہوتے ہیں، سبلنگس ہوتے ہیں. ہر کسی کی ایک لائن ہے، اس لائن پہ رکھنے کی کوشش کیجیے گا. آپ کا جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے یونیورس آپ سے یوں کنیکٹڈ ہے کہ جیسے آپ کے ہوتا ہے نا پھل لگتا ہے. آپ کے جن پودوں کو آپ نے بڑی محنت سے پالا وہ پھل دیں گے. آپ کا باغ ہرا بھرا ہوگا. آپ کی کیاری میں بہت سارے پھول اور پھل کھلے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ ڈونٹ ٹرسٹ، کسی پر اعتبار نہ کرنا، کسی پر بھی اعتبار نہ کرنا، چاہے کوئی بھی ہو. آپ کی لو وائب بہت اسٹرانگ ہے. ایسا لگتا ہے کہ اپرچونیٹیز فار لو آپ کے ارد گرد بہت زیادہ ہیں. اور آپ اف یو آر لوکنگ فار لو تو بی مور ویزیبل، بیکاز لو جو ہے اس کی اپرچونیٹیز یا اس کے علاوہ بھی جس چیز کی بھی اپرچونیٹیز آپ تلاش کر رہے ہیں اس کی اپرچونیٹیز آپ کے ارد گرد اویلیبل ہے. دوسرے گھر میں جیمنائی میں پورا چاند ہے، آپ کے گھر سے بھی گزرے گا. پورا چاند کا میسج آپ کے لیے یہ ہے کہ اپنے اندر سینس آف سیکیورٹی پیدا کیجیے. عدم تحفظ سے نکلیے اور اپنے آپ کو محفوظ کیجیے فیل، اور اپنے ارد گرد لوگوں کو بھی بتائیے کہ سب ٹھیک ہے. آپ کا لکی نمبر ہے 19 1 and 9. آپ کا لکی سٹون ہے وائٹ ماربل سنگ مرمر. آپ کا جو لکی شام ہے اس ہفتے کا وہ بن رہا ہے ایلیفنٹ. ایلیفنٹ از اے اسپرٹ اینیمل، اور یہ جو جب بھی آتا ہے یہ اسٹرینتھ کی انرجی کو اٹریکٹ کرتا ہے. مے بی کہ اس ہفتے آپ کو اسٹرینتھ کی ضرورت ہو، طاقت کی ضرورت ہو، ذہنی یہ آپ کو مینٹلی اسٹرانگ کرتی ہے ایلیفنٹ کی انرجی. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ معاف کرنے کے لیے، لوگوں کو معاف کرنے کے لیے دل بڑا کریں، مگر دوبارہ اعتبار کرنے کی حماقت مت کیجیے. اور جمعے کے روز کوشش کریں کہ کیڑوں کو دانا ڈالیں. برج ہے ہمارا برج ثور ٹورس والوں کو یہ کہوں گا تھوڑا سا اپنے آپ کو اوور اسٹیمیٹ مت کریے گا اور سامنے والے کو انڈر اسٹیمیٹ نہ کریے گا. ان دو باتوں میں اپنے آپ کو تول لیجیے گا. اس کے علاوہ آپ کو یہ نہ ہو کہ آپ کسی خوش گمانی میں ہو اور آپ سمجھ رہے ہو یہ ہو جائے گا میں یہ کر لوں گا، وہاں آپ کے اوپر چیزیں جو ہیں بیک فائر کر سکتی ہیں. تو یہ احتیاط کیجیے گا. اور آپ جو بھی آپ کو ذمہ داری ہے، جو بھی آپ کو کام دیا گیا ہے، جو بھی رسپانسبلٹی آپ نے ایکوائر کی ہیں ان کو فلفل کیجیے گا اور اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہ برتیے گا. اس کے علاوہ ہو سکتا ہے آپ کو کوئی اپرچونیٹی ملے، کوئی پارٹنرشپ کے لیے، کوئی کام کے لیے، تو آپ نے پہلے اس کی تمام حوالے سے تصدیق کر لینی ہے اور اس کے ہر منفی اور مثبت پہلو کا جائزہ لے لیجئے، پھر اس میں کام شروع کیجیے گا. اس کے علاوہ آپ کو میں یہ کہوں گا ذرا اپنے اخراجات کو قابو میں رکھیے گا، ورنہ اچانک آپ کے ایکسپینسز بڑھ سکتے ہیں. اور کچھ اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی ایسا کام کرنا چاہ رہے ہیں جس کو لانگ ٹرم میں کمپلیشن ہونی ہے، تو وہ کام کی طرف توجہ دیجیے گا. اور ایک چیز کا اور خیال رکھیے گا کہ آپ کو اپنا انرجی کو اور اپنا ٹائم کو ضائع مت کیجیے گا. کنسٹرکٹیو کاموں کی طرف توجہ رکھیے گا. کچھ چیزیں آپ کی زندگی میں بہتری لانے کا باعث بن سکتی ہیں اور آپ نے تھوڑا سا اپنے اسپاؤس کی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے. اس کے علاوہ آپ کو اب اگر آپ کے کوئی مقدمے بازی یا کوئی عدالتوں میں کچھ امور زیر سماعت تھے تو اس کے حوالے سے کوئی پازیٹیو نیوز مل سکتی ہے. آپ کو تھوڑا سا اپنے تمام کام، اپنی چیزوں کا، اپنے
جسے کہہ لیں کہ بزنس سے ریلیٹڈ جو آپ کے اکاؤنٹس ہیں ان کے اوپر ذرا توجہ دیجیے گا. وہاں پہ کوئی اللہ نہ کرے آپ کو کوئی پرابلم مغالطہ ہو جائے. اور ایک چیز کا خیال رکھیے گا, ٹریولنگ میں آپ نے بہت زیادہ احتیاط کو ملحوظ خاطر رکھنا ہے. کوئی غیر قانونی کام, کوئی ایسا کام جس میں کوئی کمی رہ جائے سفری دستاویزات میں, تو وہ آپ کے لیے باعث تکلیف بن سکتی ہے. ہیلتھ کے معاملے میں آپ نے بلڈ پریشر کا خیال رکھنا ہے. تھوڑا سا آپ نے یہ جو وائرل فیور یا وائرل فلو جو ہو رہا ہے اس کا خیال رکھیے گا. اور ایک چیز کو ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی ایسی کمٹمنٹ نہ کیجیے گا جس کو